आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है कि आपके जिस्म के लूलों रग रग की भी अगर कोई हाजत है, सर से लेकर पाँव तक अल्लाह करीम आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला। ये बहुत ही आसान अमल है। नाफ पर उंगली रखकर आपने सिर्फ और सिर्फ एक लफ्ज पढ़ना है। इसका मौजज़ा, इसके हैरान कुन मौजज़ात वो मैं आपसे जिक्र करूंगी इंशाअल्लाह, जो आपको पूरी जिंदगी नहीं मिल सका, अल्लाह के हुक्म से 1 मिनट में मिलेगा। ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है, 100% गारंटी वाला वजीफ़ा है। आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है। बहुत ही अल्लाह ताला ने इसमें फ़वाइद रखे हैं। वीडियो जिक्र करूंगी उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसा कि मैंने जिक्र किया है कि आज का जो अमल है, जो वजीफ़ा है, बड़ा ही ख़ास है। नाफ के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला एक दिन में आपकी हर हाजत को अल्लाह करीम से पूरा करवाएगा। सबसे पहले तो एक बात को जान लीजिए कि बेशक इंसान की जो ज़िंदगी के मामलात हैं, जो आपकी ज़िंदगी में पेश आने वाले हालात हैं, अगर आप उनसे समझौता करते हैं और अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखते हैं तो अल्लाह ताला फ़ौरन से आपको उन मामलात से निकाल देते हैं। बेशक इंसान की ज़िंदगी में पेश आने वाले हालात, चाहे वो रिस्क के हवाले से हैं, बीमारियों के हवाले से हैं, औलाद ना होने के हवाले से हैं, या आपकी ज़िंदगी में जो भी आपका मसला चल रहा है, कारोबारी है, लड़ाई झगड़े हैं घर में, औलाद ना फरमान है, जो भी आपके मसले मसाइल हैं, तो समझ लीजिए कि ये आजमाइश है अल्लाह ताला की तरफ से। हर इंसान अलग किस्म की आजमाइश में मुब्तला होता है। हर इंसान की अलग आजमाइश है। अगर आप किसी की तर्ज ज़िंदगी से मुतासिर हैं कि उसका तो लाइफ स्टाइल बड़ा ही प्यारा है, तो एक जब आप उसके अंदर जाते हैं या उसके ज़िंदगी में आप जब झांकते हैं तो आपको पता चलता है कि बेशक उसका लाइफ स्टाइल अच्छा है, उसका रहन सहन अच्छा है, उसके मामलात सारे अच्छे हैं, लेकिन वो किसी न किसी और आजमाइश में मुब्तला है। तो अल्लाह ताला ने हर इंसान का इम्तिहान अलग रखा है, हर एक को अलग सवालात दिए हुए हैं। तो किसी की ज़िंदगी से मुतासिर होने से पहले मैं आपसे ये जिक्र करूंगी कि देखें, अपना जो भी आपके मामलात हैं, जो भी आप के हालात हैं, आप सब के मालिक जो हैं वो अल्लाह करीम की ज़ात को समझते हैं और अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखते हैं, तो आप इस ज़माने के सरदार बन जाते हैं। तो ये आज का वजीफ़ा बड़ा ही ख़ास है। उससे पहले आपने ये इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक रिवायत जिक्र की जाती है, आपने इस पर अमल ज़रूर करना है इंशाअल्लाह ताला। कहते हैं कि अगर अहले इल्म अपने इल्म की हिफाजत करें और इसके अहल लोग इसे सर्फ करें तो अल्लाह ताला जो है वो ज़माने के सरदार उनको बना देते हैं। जो आप तक इल्म पहुंचाया जाता है, हमारी कोशिश होती है हमेशा कि शिर्क से जो है वो आपको दूर रखा जाए। किसी भी किस्म का शिर्क आप जो है वो अपनी ज़िंदगी में ना लाएं। इसी तरह से अगर आपने अहले दुनिया हैं और आपने अहले दुनिया में सर्फ करना शुरू कर दिया है कि मैं इस दुनिया को हासिल करके रहूंगा, जिससे आप अल्लाह ताला की निगाहों में गिर जाते हैं। देखिए, अल्लाह ताला ने हमें अपना जो हमारे मुख्तलिफ दौर में जो भी अंबिया कराम गुजरे हैं, हम उन सब पर ईमान लाते हैं। उन सब ने हमें जो पता बताया वो अल्लाह ताला का बताया। वो उन्होंने कभी ये भी नहीं कहा कि मुझसे मांगो, उन्होंने हमें अल्लाह की तरफ जोड़ा है। तो बेशक जो भी अहले इल्म है, अगर तो वो आपको इल्म के जरिए अल्लाह की तरफ लेकर जा रहे हैं, अल्लाह से जोड़ रहे हैं, अल्लाह से आपका ताल्लुक मजबूत कर रहे हैं, तो बेशक आप राह रास्त पे हैं, सिराते मुस्तकीम पर हैं। और जो लोग दुनिया हासिल करना चाहते हैं, दुनिया हासिल करना अल्लाह ताला ने बुरा नहीं करार दिया। खुद कुरान करीम में एक दुआ है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनत। अल्लाह ताला फरमाते हैं दुनिया में भी अच्छा, आखिरत में भी अच्छा। तो यानी दुनिया हासिल करना मुश्किल नहीं, लेकिन उस दुनिया के हासिल करने में आप इतना आगे ना निकल जाएं कि आप अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहरा दें। तो फिर अगर आप अल्लाह की ज़ात के साथ दुनिया हासिल करने में निकलते हैं, शरीक ठहराते हैं, तो फिर आप अल्लाह की निगाहों में गिर जाते हैं। फरमाया जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ये फरमाते हुए सुना, जो शख्स अपने सब गमों की बजाय एक आखिरत का गम अपना ले तो अल्लाह ताला इसकी तमाम दुनियावी अफकार की कफालत फरमाते हैं। हम अमाल करते हैं तो हमारा मकसद होता है कि हम
ہماری یہ حاجت پوری ہو جائے. ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں, ہم شدت ہماری نمازوں میں یا ہماری نمازوں میں جو خشوع ہے وہ تب آتا ہے جب ہم کسی مشکل میں گرفتار ہوتے ہیں. ہمارا مقصد اللہ کو حاصل کرنا نہیں ہے, ہمارا مقصد اللہ کو راضی کرنا نہیں ہے. ہم اس لیے نماز نہیں پڑھتے ہیں کہ ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو, ہمارے اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے, ہم اس لیے نماز نہیں پڑھتے. دیکھیں ایک مقولہ میں پڑھی تھی, ایک قول پڑھی تھی, کہتے ہیں کہ ہم اعمال بھی کر رہے ہوتے تو ہم جنت کی جستجو میں کرتے ہیں, ہم اس جستجو میں نہیں کرتے کہ ہمیں اللہ مل جائے. تو بے شک ہم مطلبی لوگ ہیں, ہم تو اللہ سے بھی مطلب کی خاطر ہی جو ہے وہ سجدے سجود اور وظائف ہم اللہ سے بھی اسی لیے کرتے ہیں. تو بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو قول مبارک ہے 100% جو ہے وہ ایک اپنے اندر قوت رکھتا ہے کہ بے شک سب غموں سے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں نجات ملے تو آخرت کا غم اپنائیں, ہمیں اللہ کی کوشش, اللہ کو پانے کی کوشش اور اللہ تعالیٰ کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے, اللہ کے لیے اعمال کرنے ہیں. جو بھی ہم عمل کر رہے ہیں اللہ کو پانے کے لیے کریں تو انشاءاللہ تمام دنیاوی افکار سے اللہ کریم آپ کو نجات دیں گے. جو شخص دنیاوی افکار میں الجھ کر رہ جائے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی پرواہ نہیں کرتے ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ جو انسان دنیاوی افکار میں الجھ کر رہ جاتا ہے, رزق کی جو ہے اس کو فکر ہے, اس کو اپنی اولاد کی نافرمان ہونے کی فکر ہے, اس کو یہ فکر ہے میرا مال کیوں نہیں آ رہا ہے, تو بے شک وہ دنیاوی کاموں میں الجھ کر رہ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ بھی اس کی پرواہ نہیں کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ یہ بھی پرواہ نہیں کرتے کہ آگ کی کون سی وادی اسے ہلاک کرتی ہے, جہنم کی کس وادی میں اس کو عذاب ہوتا ہے. تو اللہ کی فکر کریں, اللہ تعالیٰ کو حاصل کرنے کے لیے جو بھی عمل کریں تو انشاءاللہ اللہ کو حاصل کرنے کے لیے کریں. پھر آپ کی پریشانیاں, آپ کی بیماریاں, آپ کی جو بھی مشکل حالات ہیں انشاءاللہ وہ ختم ہوں گے. آپ کے لوئیں لوئیں کی حاجت اللہ سنیں گے. پھر ایسا ہوتا ہے کہ آپ منہ سے الفاظ نکالتے ہیں اور اللہ کریم اس کو پورا فرما رہے ہوتے ہیں. بہت سے ایسے انسان میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں جو ادھر سے کہتے ہیں کہ ہوا نہیں چل رہی ہے, ہوا چلنے لگ جائے تو ہوا چلتی ہے, بارش نہیں ہو رہی ہے, منہ سے نکالتے ہیں کہ بارش ہو جائے تو بارش ہو, یعنی اللہ اس طرح سے ہر چیز کو مسخر فرما دیتے ہیں. تو آپ نے آج کا جو عمل ہے انشاءاللہ تعالی آپ نے اس کو یقین کے ساتھ اور اس طرح سے کرنا ہے کہ بے شک میرا اللہ ہے اور میں اللہ سے گمان رکھتا ہوں, اپنا اچھے برے, اچھی بری تقدیر کا گمان بھی میں اللہ ہی سے رکھتا ہوں. تو آپ نے اس طرح سے کرنا ہے کہ آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنے کے بعد یہ عمل اگر آپ رات میں لیٹتے ہوئے کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اور بھی فائدہ حاصل ہوگا. اللہ تعالیٰ نے انسان کا ناف کے ساتھ تعلق اس کا بڑا شروع سے جب ابھی دنیا میں نہیں آیا ہوتا ہے تب بھی اس کا ناف کے ساتھ اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. اسی طرح سے انسان کی جو بھی آپ کی زندگی میں معاملات ہیں, آپ اگر جادو وغیرہ کا شکار ہیں, آپ کی اولاد نہیں ہے, آپ کی جسمانی کوئی بھی بیماریاں ہیں جو اس کا آپ کو پتہ نہیں چل رہا ہے, تو اس کا تعلق آپ کی ناف سے بڑا گہرا ہے. آپ نے کرنا کیا ہے, انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اس عمل کو ناف کے اوپر انگلی رکھنی ہے, انگلی بھی آپ نے شہادت کی رکھنی ہے, شہادت کی انگلی آپ نے ناف پر رکھنے کے بعد اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. اور آپ نے اللہ تعالیٰ کا یہ ایک نام ہے یا قہارو. یا قہارو کا مطلب ہے کہ اے اللہ تعالیٰ, اے سب کو قابو میں رکھنے والے. تو اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو معاملات کو قابو میں رکھتے ہیں, بیماریوں کو, آسیب کو, جادو کو, ٹونے کو. اگر آپ کی کوئی بیماریاں ہیں, پریشانیاں ہیں, آپ کو شفا نہیں ملتی, آپ کی زندگی میں کوئی بھی مسئلے مسائل ہیں, خواہ وہ شیطان کے حوالے سے, آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑے ہیں, رزق نہیں ہے, کوئی بھی ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اندر سے وہ پریشانیاں اللہ تعالیٰ ختم فرمائیں گے. آپ نے اس پر ہاتھ رکھ کر ناف پر ہاتھ رکھنا ہے, ناف پر ہاتھ رکھ کے اور آپ نے 100 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے یا قہارو یا قہارو یا قہارو. اور دماغ میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے یہ گمان رکھنا ہے کہ میرے پاک پروردگار بے شک میں یہ پڑھ رہا ہوں تو میری جسم کی بیماریاں ختم ہو رہی ہیں, میرے جسم میں جو مسئلے مسائل ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں, یا اللہ میری حاجات جو ہیں یا اللہ بے شک آپ پورا کر سکتے ہیں, آپ پورا فرمائیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی وہ تمام حاجات کو پورا فرمائیں گے. آپ معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. جو بے اولاد ہیں انشاءاللہ ان کے جو بھی مسائل ہیں اللہ کریم کے حکم سے وہ ٹھیک ہوں گے. جو جس بھی حاجت کے لیے کر رہا ہے, کسی بیماری کے لیے کر رہا ہے, انشاءاللہ اس کے اندر, کیونکہ دیکھیں ہمارے اندر, ہمارے جسم میں شیطان جو ہے وہ ہماری رگوں میں, خون میں دوڑتا ہے. تو اگر آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑا ہے تو آپ کے اندر اس میں سکونت آئے گی, آپ کی تبدیلی آئے گی, آپ اپنے اندر خود تبدیلی محسوس کریں گے. آپ کی حاجات ہیں, آپ کی پریشانیاں انشاءاللہ وہ بھی ختم ہونا شروع ہوں گی. انشاءاللہ آپ اس کو کر کے دیکھیں, اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.